कई पहलू हैं। एक पहलू तो ये है कि जिन घरों के अंदर बूढ़े या ज़ईफ या कमजोर लोग पाए जाते हो, तो ऐसे वक्त पर इस बुनियाद पर शादी नहीं करना, गोया कि अपने आप को महरूम कर लेना है एक बड़े सवाब से। क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो हम में के बड़ों की इज्जत ना करे, और इसी तरीके से खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तो सुब्हानहू व तआला तुम पर रहम करेगा अगर तुम जमीन वालों पर रहम करोगे, तुम्हारी मदद की जाएगी, तुम्हारे लिए रिज़्क़ को कुशादा किया जाएगा अगर तुम कमजोरों का ख्याल करोगे। तो अगर कोई आदमी इस सवाब से महरूम होना चाहता है तो बहरहाल इस नजरिए के मुताबिक अगर कोई जा रहा हो तो बिल्कुल गलत है। रहा दूसरा पहलू ये कि शादी करके जब लाया जाता है खातून को, तो ऐसे वक्त पर यह उम्मीद लगाई जाती है कि वो सास की खिदमत करेगी, जिसकी बुनियाद पर मुआशरे में सास और बहू के झगड़े तूल पकड़ रहे हैं। इस्लामी एतबार से सही तरीका तो यह है, असल ये उसूली एतबार से यह है कि शौहर और बीवी यानी उनका अलहदा इंतजाम हो, और बच्चे की जिम्मेदारी है कि वो अपने माँ की खिदमत करे। उसका मतलब यह है कि वो अगर बीवी तैयार हो जाती है तो बीवी का बड़प्पन है, ये बीवी की तरफ से एहसान समझा जाएगा, लेकिन शरई एतबार से बीवी पर ऐसी कोई जिम्मेदारी नहीं बनती। और रहा है कि जब घर अलग लेगा तो बेटे की जिम्मेदारी है कि इतनी दूर ना ले जिसकी वजह से वो माँ बाप से बिल्कुल दूर हो जाए, इस हद तक दूर रहे कि अंडरस्टैंडिंग बनी रहे कि जिसकी वजह से माँ बाप के दिलों के अंदर कहीं तकलीफ ना आ जाए। इस लिहाज से वो अलग रह भी सकता है, लेकिन बेटे की जिम्मेदारी है कि अपने माँ बाप के मसाइल को हल करता रहे और उनके दिलजोई करता रहे। लेकिन दो पहलू भी हैं, इसमें गौर करना चाहिए। और जहां पर मसला बात लोग ये कहते हैं कि नहीं भाई मां समझना चाहिए, जो बहू है उसको मां समझना चाहिए सास को, और शौहर के जो बहनें हैं बहन समझना चाहिए, और भाइयों को भाई समझकर खिदमत करना चाहिए। तो ये बात उस वक्त पर क्यों नहीं करते हमारे बड़े लोग, जबकि जहेज लेते हैं। जहेज जब लेते हैं आप तो पराया समझकर जहेज ले लेते हैं, लेकिन जब बच्ची आती है घर में तो कहते हैं भाई ये हमारी बच्ची, हमको खिदमत करनी चाहिए। ये इस तरीके से इस्लामी एतबार से नहीं चलेगा। बैलेंस तरीके से अगर मुआशरा चलेगा तो यकीनन मसाइल नहीं उठेंगे। मैं दोनों तरफ भी तवज्जो दिलाऊंगा, सासों को जायज नहीं है कि वो जुल्म करते या जरूरी समझते हुए बहुओं पर जुल्म करे, दूसरी तरफ बहुओं के लिए भी सही नहीं है कि वो मादूर और बूढ़े लोगों की खिदमत से अपने आप को महरूम कर ले। दोनों को भी मैं उभारता हूं कि अंडरस्टैंडिंग के साथ बेहतरीन तरीके से सवाब कमाने की कोशिश करें। शुक्रिया मदनी साहब। आइए एक SMS लेते हैं। लिखा है मुंबई से जाहिद साहब ने, चंद वजूहात की वजह से मेरे अजीज दोस्त से मेरी बात बंद है, अब कैसे उनसे राबता कायम करें? भाई ने अभी बहुत ही बेहतरीन सवाल किया है। ये बहुत सारे हमारे आज के दौर में भाइयों के दरमियान, दोस्तों के दरमियान होता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बहुत ही प्यारी बात बतलाई है तिरमिज़ी शरीफ के अंदर, लैसल वासिलु बिल मुकाफी, के सिला रहमी का मतलब यानी रिश्तेदारी का हक अदा करने का मतलब यह नहीं है कि अगर सामने वाला अच्छा रहे तो मैं भी अच्छा रहूंगा। जैसा बाल लोग कहते हैं अगर अच्छा रहा तो मैं भी अच्छा रहूंगा, वरना जैसे को तैसा। या बाल लोग कहते हैं मैं ईंट का जवाब पत्थर से दूंगा, यह इस्लामी उसूल नहीं है। बराबर को बराबर जवाब दे सकते हैं, ईंट का जवाब ईंट से दे सकते हैं, ईंट का जवाब पत्थर से देना जायज नहीं है। तो इसी लिहाज से सिला रहमी का मतलब यह नहीं है कि अगर सामने वाला अच्छा रहे तो मैं अच्छा रहूंगा, यह इस्लामी उसूल ने कहा, यह तो करना ही है तुम्हें। असल सिला रहमी यह है कि सामने वाला मुंह मोड़ रहा है तो आप उसको मनाकर दोस्त बनाए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसे बंदे को काफी पसंद करते हैं। सामने वाला मुकर रहा है या आपसे बात बंद कर रहा है तो आप सलाम करके शुरुआत करें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया असल सिला रहमी करने वाला यह है। और जो आदमी ने सिला रहमी की तो सिला रहमी ने खुद अर्श से, अल्लाह सुब्हानहू व तआला से अर्श से लटकते हुए दुआ की कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो सिला रहमी करेगा, रिश्तेदारों का हक अदा करेगा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला तू भी उससे ताल्लुक जोड़ ले। जो रिश्तेदारों से ताल्लुक तोड़ ले अल्लाह ताला तू भी उससे ताल्लुक तोड़ ले। तो ये बद्दुआ कबूल हो जाएगी अगर कोई आदमी रिश्ते को तोड़ेगा। उम्मीद कि आपका जवाब मुकम्मल हो। जी शुक्रिया मदनी साहब। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मोहतरम कौन और कहां से बोल रहे हैं? हम फरीद अहमद खान श्रीनगर से बोल रहे हैं। जी फरीद अहमद खान साहब श्रीनगर से। हाँ सर। हाँ जी बताइए क्या सवाल है आपका? हजरत हमारा सवाल ये है कि हमने 25 साल माँ बाप की खिदमत की बहुत ही अच्छी तरह, सुभान अल्लाह, अल्लाह अजर जिसमें कोई अज़ीम अता शिकायत फरमाए। नहीं थी आज तक लोगों के दिलों में भी। जी जी तो मेरा एक कारोबार चल रहा था जिसमें मैंने उनकी खिदमत बहुत की, जी। माँ बाप की, बहन की, भाइयों की भी। मेरे भाई बड़े हैं 4, उनकी शादी भी की
اور بہن ہے ان کو پڑھایا لکھایا، اسی طرح ان کو نوکری میں بھی لگایا دیا. ماشاءاللہ، اللہ آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے گا اس کا. آمین آمین. آپ کی دعا ہونی چاہیے اور آپ لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ ہر ایک مقصد میں کامیاب کرے. آمین. یہ بھی ہماری دعا ہے آپ لوگوں کو، جی آمین. پوری آپ کی ٹیم کو. تو حضرت ہم نے پوری خدمت کے ساتھ ان کو حج بھی کروا دیا، ماں باپ کو بھی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور اس کے بعد ہم نے ان کو بتایا کہ آپ اپنی بیٹی کی شادی کروا دیجئے. جی. میں چھوٹا ہوں سب سے. جی جی. تو 4 بھائیوں کی شادی کی، اس میں بھی جو بھی انویسٹر لگا ہوا وہ میں نے لگا دیا. جی. اچھی طرح ان کی شادی کروا دی ماشاءاللہ. 3 بھائیوں کی. جی جی. اور 3 جو بہویں لائی گھر میں، ان کے ساتھ بھی جو رویہ تھا وہ بھی اچھا میں نے نبھا لیا. جی جی جی. اس میں کوئی شکایت نہیں ہے. پورے گاؤں والے بھی اس میں ذمہ وار ہے، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آج کل آپ نے بہت ٹھیک کیا. احسن. تو اس کے برکت ماں باپ نے مجھے نکال دیا گھر سے. ان کا ایمان بن گیا میرا روپیہ. میں بزنس مین تھا. اچھا جی. کم سے کم 65 لاکھ کا میرا بزنس چل رہا تھا. جی جی جی. وہ پورا کا پورا انہوں نے کھا لیا، کرش کر لیا. اللہ رحم کرے. تو اس کے برکت میں نے تو میں نے بولا چلو یہ میری کمائی تھی، چلو یہ بھی اگر آپ کو چاہیے تو لے جاؤ. جی جی. تو اب میری جان ہے، یہ اوپر والے کی ہے، اب اس کا مالک اوپر والا ہی ہے. جی. تو اس کے بعد اب آپ کے ساتھ میرا کوئی تعلق نہیں ہے. اچھا. تو انہوں نے پھر آگ نامہ میرا لکھ دیا، پرتک جس کو ہم کشمیری میں بولتے ہیں پرتک. جی جی. آگ نامہ. ہاں ہاں. یہ رو گردان نکلا. جی جی. تو گاؤں والوں نے ان کو بھی بولا یہ کیا کر رہے ہو آپ، اتنے ظالم کیوں بن گئے ہو. جی جی. تو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ ان کے اوپر، ان کے دماغ میں یہ کون سی جگہ بیٹھ گئی، کیا ہے ان کے دماغ کے اندر، کیا میرے اندر یہ اتنی نفرت تھی ان کے لیے، پتہ نہیں، سمجھ نہیں آ رہا ہے. خیر ایسے کوئی مسئلہ نہیں ہے صاحب، آپ صحت سے ہیں، تندرست ہے، اللہ نے آپ کو ہوا سے خمسہ سے نوازا ہے. حل جزاء الاحسان الا الاحسان، اس کے علاوہ کیا ہو سکتا ہے؟ اس کا جواب مدنی صاحب دیں گے. بھائی آپ نے کال کیا ہمیں کشمیر سے، اللہ آپ پر بھی رحم فرمائے اور آپ کے سوال کا جواب یقیناً دیا جائے گا. بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا. آپ بھی دعا فرمائیں ناظرین ان کا مسئلہ حل ہو جائے، اور جو سوال انہوں نے کیا اس سے متعلق کیا قرآن اور احادیث کہتے ہیں مدنی صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی بھائی نے ایک طویل داستان یا مختصر داستان پیش کی ہے. اگر یہ جیسا کچھ بھی پیش کیا گیا ہے، جو کچھ بھی ہم نے سنا ہے، اس کی روشنی میں جو مسئلہ بنتا ہے، کیونکہ ہم شخصی اعتبار سے، پرٹیکولر اعتبار سے کوئی مسئلہ بتانا نہیں چاہتے یہاں پر بیٹھ کر، جب تک کہ ہم نے دو طرفہ نہیں سنا ہے. البتہ جو مسئلہ ہمارے سامنے آیا اس میں ایک پہلو یہ ہے، جیسا کہ آگ کرنے کا سسٹم جو بہت بڑے پیمانے پر لوگوں میں پایا جاتا ہے. جیسے باپ کہتا ہے میں تجھے آگ کر دوں گا، یعنی اپنی جائیداد میں سے نکال دوں گا. یہ اسلامی اعتبار سے اس کا کہیں پر بھی ثبوت نہیں ہے. کوئی باپ کسی بیٹے کو آگ اپنی طرف سے نہیں کر سکتا. البتہ اسلامی اعتبار سے یہ ہے کہ اگر کوئی بیٹے نے باپ کو قتل کر دیا تو ایسے وقت پر شریعت اس کو انہیریٹنس میں سے محروم کر دیتی ہے. یہ الگ شکلیں ہیں. لیکن باپ اپنی طرف سے آ کر آگ کر دیتا ہوں نہیں کہہ سکتا. کوئی فیملی میں سے کسی کو آگ کر کے بھائیوں کو نہیں نکال سکتا. تو لہٰذا جائیداد پر تو آپ کا حق بنتا ہے. جہاں تک آپ نے جو کچھ بھی اسٹرگل کیا ہے، جو کچھ بھی محنت کی ہے، آپ ان کے لیے دعائیں کیجئے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی ہدایت دے، ان کو توفیق دے اور ان کو سمجھ دے. آپ دعائیں کر سکتے ہیں. اور آپ کے لیے میں ایک شعر سناتا ہوں. مدنی صاحب ہم بات جاری رکھیں گے. آئیے ایک کالر لائن پر ہے، دیکھتے ہیں یہ کیا پوچھنا چاہتے ہیں. ہیلو ہیلو ہیلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام محترم. کون اور کہاں سے بول رہے ہیں؟ مظہر صاحب آپ کو اور اسلم صاحب کی خدمت میں سب سے پہلے میں دلی سلام پیش کر رہا ہوں. جی بہت شکریہ. وعلیکم السلام محترم. اپنا نام بتائیے. میں کراچی پاکستان سے محمد بشیر بات کر رہا ہوں. جی بشیر بھائی کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ.